ब्रेक लेंगे, हाजिर होंगे ब्रेक के बाद। स्टे देयर विद अस। वेलकम बैक जनाब। और ये 2026 चल रहा है और 2026 भी अब कुछ ही माह बाद अपने ख्ताम को पहुंच जाएगा। आधा साल तो गुजर चुका है वैसे भी, लेकिन बात मैं ये इसलिए कर रहा हूँ कि 2026 में दुनिया कहाँ से कहाँ पहुंच गई है। एआई आ गया है, एआई में इतनी एडवांसमेंट्स आ गई हैं, जिद्दत की तरफ जा रही है दुनिया। और हमारे मुल्क में क्या हो रहा है कि मैं अगर आपको बताऊं कि कसूर में अब गैर कानूनी गुर्दा ट्रांसप्लांट करने वाला डॉक्टर समेत 4 मुल्जिमान गिरफ्तार कर लिया गया है। अभी तक यहाँ पे गुर्दा फिरोशी हो रही है। पंजाब ह्यूमन ऑर्गेनाइजेशन जो ट्रांसप्लांटेशन अथॉरिटी है, उनका ये कहना है कि सकीना नामी लड़की का गुर्दा निकालने के लिए अस्पताल में ऑपरेशन जारी था। तो एक लड़की हॉस्पिटल में आई, उसका ऑपरेशन किया जा रहा था। और ऑपरेशन किस चीज का किया जा रहा था कि उसका गुर्दा निकाल के और उसका गुर्दा मार्केट में ब्लैक में फरोख्त किया जाएगा। इसी ड्यूरेशन में महकमा सेहत और पुलिस ने बरवक्त कार्रवाई की और मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया। अब अस्पताल को सील कर दिया गया है और मुलव्विस दीगर डॉक्टर्स और एजेंटों की तलाश के लिए छापे मारे जा रहे हैं। प्रॉपर मुनज़्ज़म गैंग है ये गुर्दा फिरोशों का, जिसमें एजेंट्स होते हैं, जिसमें इनके सरगना होते हैं, जिसमें नेटवर्किंग ऐसी कमाल सिस्टमैटिक होती है कि ये कैसे लेके आते हैं, फांसते हैं नॉर्मल इनोसेंट ह्यूमंस को, शहरियों को, उनको लाते हैं, कहते कुछ हैं, ऑपरेशन किसी और चीज का करते हैं, गुर्दा निकालते हैं, फिर बेच देते हैं और लाखों में फरोख्त किया जाता है। हसन हफीज हमारे साथ मौजूद है, नुमाइंदा एयरबाई न्यूज। उनसे जरा मजीद तफसील जान लेते हैं। हसन, जरा बताइएगा कि आपने अपनी जो ब्रेकिंग की, इसमें आपने क्या ब्रेक किया, क्या इंकशाफात किए, कैसे पुलिस को लीड मिली और वो कौन शहरी थी जैसे सकीना नामी लड़की, इसको पता नहीं था कि इसका गुर्दा निकाल लेंगे? जी, ये गैर कानूनी जो गुर्दों के ट्रांसप्लांटेशन करते हैं, ये एक पूरा गैंग है से काम कर रहा है और ये खामोश कातिल हैं जो लोगों की जिंदगियों से खेल रहे हैं। कसूर में पंजाब ह्यूमन ऑर्गन ट्रांसप्लांट अथॉरिटी ने पुलिस के साथ हम जो है। अच्छा हसन, हम आपकी ना ऑडियो रीड करने की कोशिश करते हैं क्योंकि ये एक बड़ा अहम मसला है और गुर्दा फिरोशी गैर कानूनी ही होती है। कोई भी इसमें ये लेजिटिमाइज नहीं है। गुर्दा ट्रांसप्लांट किया जा रहा था, ये एक कारोबार है। इसमें ये एक बड़ी बड़ी प्रिसाइज ये एक थ्योरी है। इसमें ब्लड मैच करना होता है, इसमें ये कोई नॉर्मल कंपाउंडर्स नहीं कर सकते, ये कोई भी नहीं कर सकता। ये ऐसे डॉक्टर्स होते हैं, सर्जन्स होते हैं, बाकायदा कंसल्टेंट सर्जन्स होते हैं, एनेस्थीसिया का अलग से वहां पर मौजूद होते हैं डॉक्टर्स। ये कैसे हो गया और किसी को पता भी नहीं है। और जिस इलाके में ये हॉस्पिटल था, क्या वहां पे लेफ्ट राइट लोगों को, नेबर्स को नहीं पता था कि यहां पर गुर्दा ट्रांसप्लांट के नाम पे गुर्दा फिरोशी की जा रही है? और दूसरी बात, सबसे अहम बात, कसूर ही से ही क्यों इस तरह के वाकयात रिपोर्ट होते हैं? मोस्ट ऑफ द टाइम्स आपको मैं अगर फेरिस्त गिनवाने बैठूं तो रात हो जाएगी कसूर से किस किस तरह के, जब डोमेस्टिक वायलेंस के वाकयात, चाइल्ड अब्यूज के वाकयात, चाइल्ड लेबर के वाकयात, अब गुर्दा फिरोशी के वाकयात भी कसूर से रिपोर्ट हो रहे हैं। हसन बताइएगा। जी हसन। जी जी साइम, बिल्कुल मैं आपकी आवाज सुन सकता हूँ। आप मेरी आवाज सुन सकते हैं क्या? जी जी। मैं साइम गैर कानूनी गुर्दा फरोश और ये तौर पर ट्रांसप्लांट करने वाले ग्रुप अपना काम कर रहा है और ये खामोश कातिल हैं जो लोगों की जिंदगियों से खेल रहे हैं। इस वक्त जो महकमा सेहत पंजाब की टीम ने पुलिस के हमरा और पंजाब ह्यूमन ऑर्गन ट्रांसप्लांट अथॉरिटी मुश्तरका कार्रवाई किया कसूर में, और एक निजी जो अस्पताल था वहां पर ये कार्रवाई के दौरान ये चीज सामने आई कि खातून सकीना, जिसका गुर्दा निकाला जा रहा, गुर्दा ट्रांसप्लांट किया जा रहा था, तो गुर्दा निकाला जा रहा था और वहां पर ये गैर कानूनी अमल जारी था, जिस दौरान महकमे ने, तीनों महकमों ने मिलकर छापा मारा और वहां पर ये मुनज़्ज़िम ग्रुप, जिसमें से जो नवीद, सैयद अम्मार और शहबाज को मौका से गिरफ्तार कर लिया है, जबकि इनका जो मरकजी किरदार था मोहम्मद राशिद खान, उसको लाहौर से गिरफ्तार किया है। ये सकीना जो है उस वक्त छापा मारा गया जब वो सर्जरी का अमल जारी था और इस दौरान छापा मार के जो सकीना, जिसका गुर्दा जो है निकाला जा रहा था, उसको सर्विसेज अस्पताल लाहौर में दाखिल करवाया गया जहां पर उसका इलाज जारी है। और जबकि इन जो ग्रुप है उनके चारों जो मुल्जिमान हैं उनको गिरफ्तार कर लिया गया है। बाकी जो इनका दीगर ग्रुप है उनकी गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। पंजाब ह्यूमन ऑर्गन ट्रांसप्लांट अथॉरिटी
کی طرف سے یہ کارروائیاں ہمیشہ جاری رہتی ہیں اور متعدد دفعہ ایسا ہوا ہے کہ ان جو گینگز ہیں ان کو پکڑا گیا, ان کو گرفتار کیا گیا, لیکن یہ اتنا اسٹرانگ اور بڑا گینگ ہے, مافیا ہے, جو کہ بعد میں جو ہے وہ نہیں, جتنا بھی اسٹرانگ مافیا ہو وہ قانون سے بالا تر نہیں ہو سکتا. میں آپ سے جاننا یہ چاہ رہا ہوں حسن, کارروائیاں تو ہوتی رہتی ہیں, ٹھیک ہے, کریک ڈاؤنز بھی کرتی ہے پنجاب حکومت, چھاپے بھی ہوتے ہیں, تینوں محکمے اپنے کام کر رہے ہیں, لیکن کتنے عرصے سے یہ ہاسپٹل قائم تھا اور کتنے ٹائم سے یہاں پر یہ گردہ فروشی کا کاروبار چل رہا تھا؟ دیکھیں, یہ پیہوٹا سے ہماری بات ہوئی تو انہوں نے ہمیں بتایا کہ گزشتہ 2 سال سے یہ ہسپتال میں اس طرح کی کارروائی عمل میں آ رہی تھی, لیکن جو ان کی مخبر کی اطلاع کی وجہ سے یہ چھاپا مارا گیا اور کئی عرصے سے یہ کام جاری تھا. اچھا, یہ انہوں نے یہ بھی انکشاف کیا کہ صرف یہی ہسپتال ہی نہیں بلکہ ان ہسپتالوں کو بھی کریک ڈاؤن جاری ہے جو انہوں نے بیسیکلی کمیشن طے ہوتی ہے ہسپتال مینجمنٹ سے, جو پرائیویٹ ہسپتال ہوتی ہے کہ آپ کو اتنے % دیا جائے گا. تو ایک ہسپتال ہی نہیں ہے, یہ منظم گروپ جو ہے وہ مختلف ہسپتالوں کے جو پرائیویٹ ہسپتال جو چھوٹے چھوٹے گلی محلوں میں کھلے ہوتے ہیں جن کے خلاف جو ہے وہ کارروائیاں بھی کی جاتی ہیں. حسن, مجھے ایک بات بتائیے, آج ایک بات میں سمجھنے کی کوشش کر رہا ہوں, یہ اس طرح کے واقعات موسٹ آف دا ٹائمز قصور ہی سے کیوں رپورٹ ہوتے ہیں, چاہے وہ چائلڈ ابیوز کا معاملہ ہو, چاہے وہ چائلڈ پورنوگرافی کا معاملہ ہو, چاہے وہ وومن وائلنس کا معاملہ ہو, چاہے وہ ہراسمنٹ کا معاملہ ہو, چاہے وہ خواتین کو دیکھ کے عجیب و غریب حرکتوں ویڈیو سوشل میڈیا پہ آتی ہیں, ہم دیکھتے ہیں, دل دکھتا ہے, اتنے دل خراش. اب گردہ فروشی کا معاملہ بھی, یہ قصور میں اتنی لاقانونیت کیوں ہے؟ دیکھیں, قصور میں بالکل آپ کی بات اچھی بہترین نشاندہی آپ نے کی ہے. متعدد واقعات جو کرائم سے ریلیٹڈ ہوں, کوئی بھی جو ریپ سے ریلیٹڈ ہو وہ قصور سے ہی رپورٹ ہوتا ہے. بیسیکلی جو یہ کام ہے پولیس کا, پولیس قصور میں اگر دیکھا جائے تو اس طرح سے متحرک نہیں ہے جس طرح سے دیگر شہروں میں ان کا فوکس ہے. قانون نافذ کرنے والے ادارے اس طرح سے وہاں پر کام نہیں کر رہے ہیں جس طرح دیگر شہروں میں, جس میں بڑے شہر آتے ہیں, لاہور ہو گیا, فیصل آباد, ملتان, اور اس طرح کی, ان کا فوکس ان بڑے شہروں پہ ہے. قصور ایک واحد جگہ ہے جہاں پر کرمنلز کا گڑھ ہے اور وہ اتنے اسٹرانگ ہے کہ وہ جب بھی ان کے خلاف کوئی کارروائی ہوتی ہے کہ وہ اپنے مافیا اتنا اسٹرانگ ہے کہ وہ دوبارہ وہی کام کرنا شروع کر دیتا ہے. تو ان کو ہاتھ ڈالنا شاید پولیس اس وقت یہی کہا جائے, جتنی بھی ہم نے رپورٹنگ کی اور گزشتہ 10 سالوں سے ہم نے جتنی رپورٹنگ کے دوران قصور میں واقعات دیکھے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے وہاں پر واقعات بہت زیادہ ہیں. اس کی نیگلیجنس قانون, یہ جو پولیس ہے اس کی طرف سے آتی ہے کہ اگر کوئی ملزم پکڑا جاتا ہے تو اس کو قانونی طور پر اتنا مشکل اس کے لیے کر دیا جائے کہ وہ دوبارہ وہ ایکٹ نہ کرے. لیکن افسوسناک صورتحال یہ ہے کہ جب بھی کسی کو گرفتار کیا جاتا ہے, کسی منظم گروپ کو پکڑا جاتا ہے, وہ اپنے اثر و رسوخ استعمال کر کے دوبارہ سے کچھ عرصے بعد وہی کام سٹارٹ کر دیتا ہے اور اسی ایریا میں کرتا ہے. تو یہ ایک افسوسناک صورتحال قصور میں ہے کہ وہاں پر پولیس کو کہ جو وہاں پر ایکشنز ہیں یا پولیس کی جو کارروائیاں ہیں وہ اس طرح سے نہیں ہوتی ہیں جو دوسرے شہروں سے کی طرح کی جاتی ہیں. تو یہ ایک افسوسناک واقعہ انہی کا ایک پہلو ہے. بہت شکریہ حسن حفیظ, آپ ہمیں رپورٹ کر رہے تھے اور وہ بھی یہی کہہ رہے تھے حسن بھی کہ ان کی بھی جتنی بھی ان کا کریئر ہے کرائم رپورٹنگ کے اندر, وہ یہ بتا رہے تھے کہ اس طرح کے کرائمز قصور سے کیوں رپورٹ ہوتے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ اب تو قصور رہا بھی نہیں, اب تو قصور بھی لاہور کا ہی پارٹ لگتا ہے, جتنا ایکسیسیبل قصور ہو گیا ہے, اتنی وہاں پہ تعمیرات ہو گئی ہیں اور اتنی ایزیلی ایکسیس ہو سکتا ہے, 25 منٹ میں آپ لاہور سے قصور پہنچ جاتے ہیں. کیوں وہاں پہ یقینی نہیں بنایا جاتا کہ کریک ڈاؤن تو ٹھیک ہے, اس کے بعد امپلیمنٹیشن وہاں پہ کیوں نہیں کی جاتی, کیوں وہاں سے اس طرح کے واقعات رپورٹ ہوتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ اعلیٰ حکام اس چیز کا نوٹس لیں. ناؤ جناب آگے بڑھیں گے.